ब्रेक में रीवा जिक्र करी थी अपने हज के एक वाक़ये का, मैं चाहूँगी कि आप मेरी ऑडियंस से भी शेयर करें। जी बिल्कुल, मैं इसमें कोई इसको एग्जेजरेट करके नहीं बताना चाहूँगी और ना ही मैं इसमें कोई बहुत मक्खन वगैरह लगाऊंगी, मगर जिस प्रोसेस से मैं गुजरी, जो दर हकीकत मेरे साथ पेश आया, मैं उसको बिल्कुल वैसे ही आप सबके साथ शेयर करना चाहूँगी। जब मैं हज के लिए गई, पहले तो मुझे एक ख़ास तबके ने कहा कि तुम इतनी बड़ी स्टार हो और इस वक्त इतनी ज़्यादा ब्रांड्स की एम्बेसडर हो, तो जब हज तुमने इस उम्र में कर लिया तो तुम्हारा तो ज़रिया माश बंद हो जाएगा। बहुत लोग कहेंगे अब तो जी ख़त्म हो गई, तो अब इन्होंने हज की सादत हासिल कर ली। अब ये जो एक मैं ये भी आपसे चाहूँगी तो मैंने इन तमाम चीज़ों से बालातर होकर मैंने उस चीज़ को सुना जिसकी मेरा दिल गवाही दे रहा था। जैसे कहते हैं कि आपको बुलावा आता है, तो एक दिल में मैंने ठान ली कि मुझे जाना ही जाना है। तो जब मैं हज की सादत हासिल करने गई ज़का ग्रुप के साथ, और अलमास आंटी उसको हमेशा लीड करती हैं, मैं बहुत दिल से मशकूर हूँ उनकी कि उन्होंने, उनकी वजह से रब्बे कायनात ने अपने घर में मेरी हाज़िरी की सादत मुझे नसीब की। जब मैं कुतुब भाई वहाँ पहुँची हूँ मदीना मुनव्वरा, तो वो होता है ना कि मदीने की गलियों में खो जाएं, इनकी इतनी खूबसूरत नातें हैं, ताजदार हरम और भर दो झोली मेरी या मोहम्मद। तो एक अजीब सा वज्द तारी था मुझ पर, और हमारे ग्रुप को जब मौका मिला रियाजुल जन्ना जाने का, क्योंकि अब जो लोग जाकर आते हैं उनको मालूम है कि दरवाज़ा खुलने का एक टाइम मुकर्रर कर दिया गया ख़वातीन के लिए, सुबह इतने बजे से इतने बजे तक, दोपहर को इतने बजे से इतने बजे तक, एक सर्टन टाइम है। जब रात की नमाज के बाद, इशा के बाद हम लोग वहीं पर बैठ गए कि अब सहरी तक इबादत यहीं करते हैं मस्जिद नबवी के अंदर, अब रियाजुल जन्ना का जब दरवाज़ा खुलेगा, हमें जब उसके अंदर जाने की इजाज़त दी जाएगी, तो वो तो क्या कहना कि जालिए मुबारक के आप नज़दीक पहुँचेंगे। अब जब मैं वहाँ गई हूँ तो उससे पहले मुझे बड़ी ख्वाहिश थी कि गुंबद खजरा का जो रंग है, ऐसी एक तस्बीह मैं अपने लिए बनवाऊँ। तो 2 दिन पहले मैंने वहाँ पर एक तस्बीह बड़ी खूबसूरत सी बनवाई, ग्रीन कलर के उसके खूबसूरत कलर्स, और बहुत ही प्यारी तस्बीह, उसको लेकर मैं बड़ी उस पर इबादत की। और जैसे एक हमारा मसला है कि हर मुबारक जगह से मस करें कि यहाँ की खुशबू, यहाँ हवा में जो ज़र्रात है, यहाँ की बरकत, वो सारी इस तस्बीह के अंदर मैं ले जाऊँ कि जब भी मैं अल्लाह का नाम लेकर इस तस्बीह पर कुछ भी पढ़ूँ तो उसमें मज़ीद बरकत पड़ जाए। जब मैं अंदर गई तो इतना रश हज के दिन, और आप सोचें कि पूरी दुनिया से लोग आए हुए, इतना रश, अब बहुत मुश्किल से आप 2 नवाफिल अदा कर सकते हैं। अब मुझे मौका मिला, कुतुब भाई वो भी नसीब की बात है, और मेरे उसकी पता नहीं कैसे मेरी हाज़िरी कबूल हुई, या कौन सी ख़ास रहमत थी, या जिस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैं गुनाहगार उम्मती हूँ, इतने सदके दिल से मैं गई थी कि मेरा शायद जाना कबूल हुआ कि मैं अंदर चली गई। ना सिर्फ 2, मैंने 12 से ज़ायद नवाफिल अदा की। मेरी ख्वाहिश थी कि मैं 14 तक जाऊं, और फिर मैं 14 तक भी चली गई कि मैं किसी तरह से 12 या 14 नवाफिल अदा करूं। तो मैंने जब 14 नवाफिल अदा किए और मैं सजदे में गई, तो तस्बीह मेरे हाथ में थी। अब तस्बीह कोई पुरानी भी नहीं, बिल्कुल नहीं, 2 दिन पहले मैंने बनवाई थी। मैं जब सजदे में गई हूँ तो किसी का पाँव नहीं आया, कोई किसी जगह अटकी नहीं। जब मैं उठी तो तस्बीह टूट गई और सारे दाने बिखर गए। अब अमजद भाई आप तसव्वुर कीजिए कि मेरे तो दिल को एकदम ऐसे धचका लगा कि या इलाही, मुझसे ऐसी कौन सी खता हुई कि अभी तो मैंने तस्बीह नहीं खरीदी है और किसी का पाँव कुछ अटका नहीं, और तस्बीह के सारे दाने बिखर गए। और ये वही जगह है जहाँ पर कहा जाता है कि ये जन्नत का टुकड़ा है, ग्रीन कलर का कारपेट है वहाँ पर, बिल्कुल जालिए मुबारक के सामने। अब मैं रोना, ज़ारो कतार रोना शुरू हो गई। अब लोग आ जा रहे हैं, रश है। अपने दामन में जहाँ जहाँ मुझे दाना नज़र आ रहा है, मैं वो दाना उठाकर इकट्ठा कर कर अपनी झोली में डालती जा रही हूँ और रोती जा रही हूँ। अब जब मैं रोकर, पता नहीं मुझे कितना टाइम गुजर गया, जब मैं बाहर की तरफ आई तो जिस ग्रुप के साथ मैं आई थी वो सब जा चुके थे, मैं अकेली रह गई। मैं ढूंढ रही हूँ, क्योंकि मोबाइल फ़ोन भी नहीं था, पर्स मैं लेकर नहीं आई थी, और अब्बू जो थे वो होटल में ही थे। अब मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं कहाँ जाऊँ, और मैं रास्तों को तलाश करने और याद रखने में बहुत कुंद ज़हन। मैं बाहर निकली तो मुझे, अब मैं रो भी रही हूँ और रास्ता भी नहीं कोई नज़र आ रहा, कोई सुझाई नहीं दे रहा, मेरा अपना कोई जानने वाला भी नज़र नहीं आ रहा। इस तरह तस्बीह के दाने मेरे झोली के अंदर हैं, और मैं रोते हुए मैं जन्नतुल बकी की तरफ निकल गई।
وہ کہتے ہیں نا بھٹک جاؤں وہاں پر، میں حقیقتاً بھٹک گئی. جب میں وہاں گئی، میں اردو میں بات کروں تو عربیوں کو اردو نہ آئے، میں ٹوٹی پھوٹی انگلش میں بات کروں تو ان کو انگلش بھی نہ آئے، عربی مجھے نہیں آتی، یہ 2 زبانیں ان کو نہیں آتی تھیں. اب مجھے سمجھ نہ آئے کہ میں کروں تو کروں کیا. میں روتی ہوئی جنت البقیع سے میرے دل میں آیا. پھر میں نے گنبد خضرا کی طرف رخ کیا. میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ کے در پر آئی ہوں، میں گناہ گار، ایسی کیا خطا ہوئی کہ میرے دانے بھی بکھر گئے اور میں راستہ بھی بھول گئی. اب میں اپنی سوچ کے تحت سوچ رہی ہوں جو میری ذہن میں اور میرے دل میں سوچیں پیدا ہو رہی ہیں، مگر رب کائنات نے کچھ اور سوچا ہوگا. جب میں واپس مسجد نبوی کی طرف واپس اس کے دروازے مبارک کے اندر گئی تو میرے دل میں آئے کہ میں اس دروازے سے باہر جاؤں. میں جب باہر نکلی تو کٹ اٹ شارٹ، اب میں چلتی جا رہی ہوں، مجھے نہیں پتا کہ میرا ہوٹل کس طرف ہے، کیونکہ کچھ لائٹیں ہم نے فائنل کی ہوئی تھیں کہ یہ والی لائٹ سے ادھر جانا ہے، وہ لائٹیں بھی بجھ گئی ہوئی تھیں. اب میں جھولی میں دانے ہیں اور روتی ہوئی جا رہی ہوں، گزر رہی ہوں، اور تھکی ہوئی ساری رات کی اور سارے دن کی عبادت بھی تھی، مگر دل بھاری تھا کہ میری تسبیح ٹوٹی ہے اور ریاض الجنہ کے اندر ٹوٹی ہے. چلتے چلتے سعدیہ، بلال بھائی، ایک دکان مجھے نظر آئی، وہ تسبیحوں کی دکان تھی. میں روتے روتے اس کے اندر چلی گیا. میرا پرس میرے پاس نہیں ہے. میں نے اس کے کہا بھائی آپ کو اردو آتی ہے؟ تو اس نے کہا جی بولیے. میں نے کہا بھائی اپنا ہوٹل میں بھول گئی ہوں، مجھے نہیں معلوم، پرس میرے پاس نہیں ہے، پیسہ بھی میرے پاس نہیں ہے، میری تسبیح ٹوٹ گئی ہے، مجھے بہت تکلیف ہے اور میں بہت دکھ میں مبتلا ہوں. آپ میری اس تسبیح کو دوبارہ سے جڑ دیں گے؟ کسی طرح آپ جڑ دیجئے اس کو دوبارہ. اس نے میری شکل دیکھی، اس نے کہا لائیں بہن دیجئے. جب میں نے تسبیح کے دانے ان کی پھیلائی ہوئی چادر کاؤنٹر پر رکھی، جب میں نے رکھے، خدا ذوالجلال کے قدموں یا ان کے ناموں کے ذروں کی قسم کہ وہ جب دانے گنے تو وہ پورے کے پورے 101 دانے تھے. اس میں ایک بھی دانہ کم نہیں تھا. اور اس شخص نے تسبیح پرو دی. میں نے کہا جی میں آپ سے کل لے جاؤں گی جب میں آپ کو ہدیہ دوں گی. تو انہوں نے کہا نہیں، آپ حج کے لیے جا رہی ہیں؟ میں نے کہا جی یہاں سے ہم نے مکہ مکرمہ جانا ہے حج کی سعادت حاصل کرنے. کہتے میری ماں کا نام فاطمہ تھا اور وہ وفات پا چکی ہیں، ان کی بخشش کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے اور مجھے اس تسبیح کے لیے کوئی ہدیہ نہیں چاہیے. تسبیح جوڑ کر انہوں نے مجھے دے دی. جب میں واپس آئی اور میں نے آ کر یہ قصہ، فجر کی نماز کا وقت ہو گیا، اب سب نے واپس جانا تھا مسجد نبوی کی طرف. میں نے الماس آنٹی اور کچھ اس طرح علماء ساتھ تھے، میں نے ان کے گوشے گزار کیا کہ جی میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے. تو وہ صوفی صاحب ایک عالم تھے، انہوں نے میری شکل دیکھی اور مسکرا کر الماس آنٹی نے کہا کہ تو ابھی بھی روئے جا رہی ہے، اب تو تیری تسبیح جڑ گئی، اب کیوں رو رہی ہو؟ میں کہا رو اس لیے رہی ہوں کہ میری تسبیح ٹوٹی کیوں. انہوں نے کہا تمہیں پتہ ہے جس در پر تم گئی تھی فی البدی تمہاری تسبیح ٹوٹی، کسی جگہ اٹکی بھی نہیں، اور اس جنت کے ٹکڑے میں تمہیں رب کائنات نے پتہ نہیں کہاں کہاں سے کیا کیا نعمت تیری جھولی میں واپس ڈال دی. تو جھولی بھر کر جا رہی ہے، تو خوش ہو جا. ماشاءاللہ میں یقین کرے سعدیہ، میرے پاس میرے آنسو زاروں قطار تھے اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا. اور واقعی پھر اس جھولی میں ان دانوں کی صورت میں مجھے ایسی ایسی نعمتیں ملی، کامیابیاں ملی. سید کی بیوی رب کائنات نے بنا دیا، سید کی ماں رب کائنات نے بنا دیا. اتنی بڑی نعمت، اس کے لیے اتنی بڑی نعمت، میں جتنا بھی سجدہ کروں. ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے، لیکن یہ وقفے میں جانے سے پہلے یہ میں اپنے دل کی بات کہہ رہا ہوں، کسی کی بات نہیں کہہ رہا. قطر سے کل ایک میسج آیا تھا، قطر یا کہیں سے بھی لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں، جو فیس بک پہ آ رہے ہیں، میں ان سب کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں. یہ لڑکی بیٹھی ہے جس کا نام ریما ہے، یہ ایک سید کی بیوی ہے، ایک سید کی ماں ہے، یہ اہم نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے رسول کی حدیث ہے کہ جو ریاض الجنہ میں داخل ہو گیا وہ آخرت میں بھی جنت کا ساتھی ہوگا. جو ایک دفعہ جنت میں چلا جائے وہ جنت سے کبھی نکالا نہیں جاتا. وہ تمام بہن بھائی اس شکل کو دیکھ لیں اور یاد رکھیں کہ یہ وہ عورت ہے جو آپ کو جنت میں انشاءاللہ تعالیٰ ضرور ملے گی.